जब हम ये बातें करते थे तो हम गद्दार ठहरे थे, और गद्दार ठहरे, और आप लोगों ने सब कुछ करके देख लिया। इतने सहाफियों को आपने ऑफ एयर करके देख लिया, मीडिया पर पाबंदियां लगा के देख ली, सोशल मीडिया पर पाबंदियां लगा के देख ली, ट्विटर बंद करके देख लिया, सब कुछ करके देख लिया। लेकिन ये आग फैलती जा रही है, ये नफरत की आग जो है ये फैलती जा रही है। क्योंकि अगर घर में खुशहाली नहीं होगी, किसी का निवाला आप छीनेंगे, तो आप कैसे खुशहाल हो सकते हैं? और निवाला भी छीन रहे हैं, फिर आप उसकी खुशियां भी छीन रहे हैं, आप उसकी मर्जी और मंशा पे भी पहरे बिठा रहे हैं, तो आप कैसे किसी भी चीज को कैसे ठीक कर सकते हैं? तो ये लड़ाई बलूचिस्तान में भी चल रही है, ये खैबर पख्तूनख्वा में भी चल रही है, ये एहसास महरूमी है, और ये पंजाब में भी ये लावा पक रहा है। अगर कोई ये समझता है कि पंजाब बाहर नहीं निकल रहा, पंजाब के अवाम बाहर नहीं निकल रहे, तो कोई मसला नहीं है, तो ये मैं आपको बता दूं कि बहुत बड़ी गलत फहमी का शिकार हैं आप सब लोग, कि पंजाब के अवाम जो हैं वो बिल्कुल भेड़ बकरियां हैं, या उनमें शऊर नहीं है, और वो बाहर नहीं आ रहे, वो एहतजाज नहीं कर रहे, तो इसका मतलब है कि पंजाब पुरसकून है। तो पंजाब पुरसकून हरगिज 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 नहीं है, क्योंकि पंजाब के 70% जो आबादी है वो है ज़राअत के शोबे से मुंसलिक, और आपने उनको भी फकीर कर दिया है। आपने उनको भी फकीर कर दिया है, उनकी गंदम नहीं खरीदी जा रही, उनकी फसल नहीं खरीदी जा रही, ना महकमा खुराक खरीद रहा है, ना पास्को खरीद रहा है, और फिर बड़े जोर शोर से कह रहे हैं। और फिर अगली बात ये बहुत बड़ा स्कैम है कि आप इस वक्त गंदम नहीं खरीद रहे किसानों से उसकी पूरी कीमत पर। और क्या हो रहा है ये मैं आपको इंशाअल्लाह पूरी गुफ्तगू आगे एक और व्लॉग में बताऊंगा, क्योंकि हम मौजू से हट जाएंगे। ये तो है किसानों की सूरत हाल। तो 70% आवाम को पंजाब में आपने वैसे ही फकीर कर दिया और उनकी मुईशत को तबाह कर दिया, तो क्या वो सुकून से बैठेंगे? क्या वो आपको वेलकम कहेंगे? एक बात। दूसरी बात है जी कि कश्मीर, कभी भी कश्मीर 47 से लेके आज तक कश्मीर में कोई ऐसी मूवमेंट नहीं चली जो इस वक्त हो रही है। इस वक्त कश्मीर जो है वो हाथ से निकल रहा है। बलूचिस्तान में आपका कंट्रोल नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा में आपने अगर उस दिन आपने वो एक दानिशमंदाना फैसला ना किया होता, खा वो डर की वजह से किया, खौफ की वजह से किया, और वो मैंडेट्स जो चोरी होने से फार्म 47 वाला, अगर वो काम उस खैबर पख्तूनख्वा में भी करते, इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा भी आपके वहां पे भी आग होनी थी, आग। और इसलिए वो एक 2 लाशें 4 लाशें तो गिरी, लेकिन वो फार्म 47 वाली हुकूमत वहां पे ना आ सकी। तो इसलिए खैबर पख्तूनख्वा में कुछ सुकून है, लेकिन वो देख रहे हैं कि हमें कब हमारे वोट का एहतराम किया जाएगा। ये तो खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल है। अब जरा कश्मीर में चलते हैं। कश्मीर में क्या हो रहा है? कश्मीर इस वक्त पाकिस्तान में उस पर पाबंदी है, आप रिपोर्टिंग नहीं कर सकते, आप नहीं दिखा सकते, जबकि वहां पे आग लगी हुई है। वहां पे बिल्कुल एक अनारकी है, हुकूमत नाम की कोई चीज नहीं है। और वहां पे भी यही आपने किया कि रजीम चेंज की, और गिलगित बल्तिस्तान में आपने रजीम चेंज की, गिलगित बल्तिस्तान के हालात खराब। आज़ाद कश्मीर में आपने रजीम चेंज की, आज़ाद कश्मीर के हालात खराब। तब से लेके अब तक कोई वहां पे सुकून नहीं है। और वहां पे इस वक्त सिचुएशन ये है कि ना पुलिस का वहां पे कोई रोल है, फौज अफवाज पाकिस्तान के सामने, जवानों के सामने वहां के अवाम क्या नारे लगा रहे हैं, ये आप खुद जरा सोच लें, सुन लें, महसूस कर लें। तो कश्मीर में ये सिचुएशन चल रही है, बिल्कुल जीरो। और वहां पे कोई कंट्रोल नहीं है, और फिर वहां पे तशद्दुद इस हद तक आ चुका है, फायरिंग हो रही है। और फिर वही बात है कि जो आपने पंजाब में किया, जो आपने खैबर पख्तूनख्वा में करने की कोशिश की, जो सिंध में करने की कोशिश की कि असिस्टेंट कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और एसएसपी के जरिए, पुलिस के जरिए, एसएचओ के जरिए, तो वहां पे एक और लावा फट गया। और वो वैसे ही असास तरीन इलाका है गिलगित बल्तिस्तान का, कश्मीर का। एक हल्का सा एक आपकी डोरी है कच्चे धागे की, जिसके साथ वो मुंसलिक हुआ है हमारा कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान। तो वहां पे ये सिचुएशन है। और ये सारे वो इलाके हैं जहां पे बहुत बड़ी सरमायाकारी हो रही है, चाइना इन्वेस्टमेंट कर रहा है। ये वो सारे इलाके हैं जो डिस्टेबल कर दिए गए। तो सूरत हाल इंतहाई मखदूश। इसलिए जनाब, होश के नाखन लें। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी साहब ने कश्मीर की सूरत हाल पे इजलास बुला लिया, जो खुद फार्म 47 की पैदावार हैं, जिनको अवामी पजीराई हासिल नहीं है, जिनको जिन जो लेजिटिमाइज ही नहीं है, जिनकी उनकी लेजिटिमेसी ही
جو ہے وہ مشکوک ہے، 100% مشکوک ہے، بیس لیس ہے، تو وہ کیا کریں گے؟ اور آج جناب فارم 47 کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب بھی میدان میں آئے ہیں، اور انہوں نے بھی سچویشن آزاد کشمیر پہ بہت کنسرن شو کیے ہیں، اور وہ بھی ایک ٹویٹ کے ذریعے۔ تو وزیر اعظم جو ہیں وہ ٹویٹ نہیں کرتے ہوتے، صدر مملکت ٹویٹ نہیں کرتے ہوتے، بلکہ وہ عملی اقدامات کرتے ہیں، ایشوز کو ایڈریس کرتے ہیں۔ آپ اگر وزیر اعظم ہیں تو آپ ایڈریس کریں، یہ تو شیطانی میڈیا ہے جس پہ آپ آ کے سوشل میڈیا پہ آ کے آپ نے ٹویٹ کیا ہے، یہ تو شیطانی میڈیا ہے، تو شیطانی میڈیا کا سہارا مت لیں، آپ عملی اقدامات کریں، اپنی گریبانوں میں جھانکیں کہ آپ کر کیا رہے ہیں، کیونکہ رجیم چینج تو آپ لوگوں نے کر لیا اور بندر بانٹ کر لی، اقتدار کی بندر بانٹ بھی کر لی، گلگت بلتستان کی حکومت مٹا دی، آزاد کشمیر کی حکومت مٹا دی، اور فوری راتوں رات یہ سب کچھ کیا۔ تو اب ذرا اس کو فیس کریں، کیونکہ پاکستان کے عوام وہ جڑے ہوتے ہیں اپنے پولیٹیکل لیڈر کے ساتھ، جھوٹے سچے پولیٹیکل لیڈر کے ساتھ، پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ۔ پولیٹیکل پارٹی اسٹیبلٹی لے کے آتی ہیں، اور ان کے مینڈیٹ کو اگر تسلیم نہ کیا جائے تو یہی کچھ ہوتا ہے جو ہو رہا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں کیا صورتحال خراب ہے؟ وہاں پہ اس لیے کہ وہاں کے مینڈیٹ کو انڈین گورنمنٹ نے کبھی تسلیم نہیں کیا، اس لیے وہاں پہ اسٹیبلٹی نہیں آ سکی، وہاں پہ اس لیے یہ سب کچھ چل رہا ہے۔ اگر آپ وہی حرکتیں اپنے آزاد کشمیر میں کریں گے تو یہی کچھ ہوگا، نمبر 1۔ نمبر 2 جی، صورتحال یہ ہے کہ اب معاشی استحکام لانا تھا۔ آئی ایم ایف نے بھی کھل کر بیان کر دیا ہے کہ پاکستان کے عوام نے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا، پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدواروں کو ووٹ دیا۔ سب سے زیادہ ووٹ، سب سے زیادہ مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدواروں کے پاس ہے، جن کا بلے کا نشان چھینا گیا۔ لہذا آئی ایم ایف نے بھی آپ کو آئینہ دکھا دیا ہے، اور وہ ابھی میں دیکھ رہا تھا شہباز رانا صاحب جو کہ بہت ہی ایکسپرٹ ہیں، بہت ہی جاندار قسم کے ویل انفارمڈ پروفیشنل جرنلسٹ ہیں، انہوں نے آئی ایم ایف کے حوالے سے ٹویٹ کیا ہے، اور انہوں نے بتایا ہے کہ جناب آئی ایم ایف تو ہماری یہ موجودہ جو ایک فیک نظام ہے اس کی کیپیسٹی کا جائزہ لے رہا ہے، کہ اس میں اتنی کیپیسٹی بھی ہے کہ یہ اگلا جو بیل آؤٹ پیکج ہے اس کو پورا بھی کر سکیں گے، اگلا جو پروگرام آئی ایم ایف سے لینا چاہ رہے ہیں، کیا اس میں اتنی کیپیسٹی ہے کہ وہ اس کو پورا کر سکے گی، کیا اس پہ عمل درآمد کرا سکے گی، کیا اس میں اتنی ول ہے، کیا اس میں اتنی پولیٹیکل فورس ہے، اس میں سیاسی فیصلہ سازی کا اختیار ہے ان کے پاس؟ تو وہ تو یہ کہہ رہے ہیں، تو آئی ایم ایف جو ہے اس نے بھی آئینہ دکھا دیا ہے آپ کو، اور وہ بھی یہی کہہ رہا ہے۔ تو لیکن معاملہ یہ ہے کہ جب تک ہم ان چیزوں کو ایڈریس نہیں کریں گے، پاکستان واقعتاً پاکستان اس وقت جو ہے پاکستان کی سلامتی شدید ترین خطرے میں ہے، شدید ترین خطرے میں ہے پاکستان کی سلامتی۔ اور یہ ڈرائنگ روم سے باہر نکلیں اور سڑکوں پہ ذرا دیکھیں، آپ پلز منگوائیں پاکستان کی گلی محلوں سے کہ پاکستان کے عوام اس وقت سوچ کیا رہا ہے، پاکستان کا کسان کیا سوچ رہا ہے، تاجر کیا سوچ رہا ہے، طالب علم کیا سوچ رہا ہے، صحافی کیا سوچ رہا ہے، جج کیا سوچ رہا ہے، وکیل کیا سوچ رہا ہے۔ آپ ذرا نکلیں باہر، آپ اس خول سے نکلیں، حقائق کی دنیا میں آئیں، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ یہ حالت اس وقت پاکستان کے عوام کیا سوچ رہے ہیں، اور آپ ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے کتنے بے خبر ہیں، اس پہ ذرا غور فرمائیے گا۔